Assalamu alaikum dear students. We have discussed part 1 of 2017 ETA medical paper. Now we are going to have discussion on the remaining section. MCQs number 110. Choose the antonym of the word untenable. Untenable ऐसी चीज़ होती है जिसको आप सपोर्ट नहीं कर सकते, या वो चीज़ जो कि वीक होती है तो हम उसे कहते हैं अनटेनेबल. अब देखिए वो हमसे मांग रहे हैं एंटोनिम. मैंने पहले भी आप लोगों को इससे पहले वीडियोस में बताया है कि आपके पास अक्सर अगर आपको किसी वर्ड की मीनिंग नहीं आती है तो आप ऑप्शंस में जाकर देखें. अक्सर औकात ऑप्शन में आपके पास इस तरह होता है कि आपके पास दो ऐसे वर्ड्स आपको दिए गए होते हैं जिनकी मीनिंग सेम होती है, तो आप उसको क्या करें, आप उसको रिमूव करें. इन ए टेंडर, शीपिश. टेंडर का मतलब होता है वो चीज़ जो बड़ी नाजुक होती है. शीपिश का मतलब होता है कि आप उसे नाजुक के लिए भी यूज़ कर सकते हैं या जो बड़ा बुज़दिल किस्म का होता है. और ट्रेमुलस का मतलब होता है कि हिलना वगैरह. तो इस वजह से हमारे पास इसमें सिर्फ और सिर्फ एक ही वर्ड रह जाएगा, दैट इज़ सपोर्टेबल. तो हमारे पास MCQs नंबर 110 का राइट ऑप्शन है सपोर्टेबल. MCQs नंबर 120. वाई डिड यूर सुपरवाइजर टेक सच अ स्ट्रॉन्ग डिसिप्लिनरी एक्शन व्हेन यू वर इनोसेंट. अब ये हमारे पास जो है वो देखिए वाई डिड हमारे पास पास्ट इंडेफिनिट टेंस की निशानी है, तो पास्ट इंडेफिनिट टेंस को हम चेंज करते हैं पास्ट कंटिन्यूस टेंस में. पास्ट कंटिन्यूस टेंस में हमारे पास एक वाज है और दूसरा हमारे पास वर है. वाज को हम यूज़ करते हैं सिंगुलर के साथ, जबकि वर को हम यूज़ करते हैं प्लूरल के साथ. तो इस वजह से हमारे पास आ जाएगा कि वाई वाज सच अ स्ट्रॉन्ग डिसिप्लिनरी एक्शन टेकन बाय योर सुपरवाइजर व्हेन यू वर इनोसेंट. ऑप्शन सी विल बी द राइट ऑप्शन. ऑप्शन ए क्यों गलत है? क्योंकि यहाँ पर तो टेंस का इन लोगों ने बेड़ा ही गर्क किया है. सेंटेंस प्रेजेंट पास्ट इंडेफिनिट टेंस में है और इनको यहाँ पर इन लोगों ने चेंज किया है प्रेजेंट परफेक्ट में, तो हम इसको प्रेजेंट परफेक्ट में तो चेंज नहीं कर सकते हैं. ऑप्शन बी क्यों गलत है? वाई वाज सच अ स्ट्रॉन्ग डिसिप्लिनरी एक्शन टेकन बीइंग. तो अगर हमारे पास कोई सेंटेंस पास्ट कंटिन्यूस टेंस में हो तो फिर हम उसके साथ बीइंग लगाते हैं, लेकिन ये सेंटेंस तो हमारे पास पास्ट इंडेफिनिट टेंस में है, इस वजह से हम इसके साथ बीइंग नहीं लगा सकते हैं. और ऑप्शन डी क्यों गलत है? ऑप्शन डी ज़रा देखिए, मैं आपको यहाँ पर एक और पॉइंट बताऊँ कि जब हमारे पास इंट्रोगेटिव सेंटेंस आता है तो उसका स्ट्रक्चर इस तरह होता है कि पहले हम WH वर्ड लगाते हैं और उसके बाद हमारे पास जो एक्सिलरी वर्ब होता है या जिसको हम हेल्पिंग वर्ब भी कहते हैं वो हमारे पास आता है. अब यहाँ पर देखिए वाई सच अ स्ट्रॉन्ग डिसिप्लिनरी एक्शन वाज हमारे पास वाई के डायरेक्टली बाद आना चाहिए था, लेकिन इन्होंने इसको कहाँ पर लगाया है? इन्होंने इसको जो है वो नाउन के बाद लगाया है, और अगर हम इसको यहाँ पर लगाएंगे तो ये गलत हो जाएगा, क्योंकि हमारे पास जब भी WH वर्ड आएगा हम हमेशा उसके बाद एक्सिलरी वर्ब को लगाएंगे. तो 120 में हमारे पास जो राइट ऑप्शन है दैट इज ऑप्शन सी. MCQs नंबर 138. ही इज ग्रीविंग डैश हिज डिसीज्ड फादर. ये हमारे पास क्या है? ये हमारे पास असल में है फिक्स्ड फ्रेजल वर्ब्स. फिक्स्ड फ्रेजल वर्ब्स का मतलब क्या होता है? यानी ग्रीव के बाद क्या आएगा? उसके बाद ओवर आएगा. सरेंडर के बाद क्या आएगा? उसके बाद हमारे पास टू आएगा. ब्रॉड के बाद हमारे पास क्या आएगा? उसके बाद अप आएगा. अब ये जो हमारे पास फ्रेजल वर्ब ऐसे किसे कहते हैं? जब आपके पास वर्ब आ जाए, वर्ब प्लस प्रीपोजिशन, इन दोनों को कंबाइन करके हम क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं फ्रेजल वर्ब. वर्ब प्लस प्रीपोजिशन, व्हेन बोथ ऑफ देम आर कंबाइंड टुगेदर दे मेक वन वर्ड, और उन वर्ड को हम क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं फ्रेजल वर्ब. अब फ्रेजल वर्ब आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये बहुत ज़रूरी है कि आपको कुछ जो कॉमनली यूज्ड फ्रेजल वर्ब्स है वो याद हो. आप लोग गूगल में एंटर करें कॉमनली यूज्ड फ्रेजल वर्ब्स, कॉमनली यूज्ड फ्रेजल वर्ब्स. अब आपके पास एक लिस्ट आ जाएगा, उस लिस्ट को आप क्या करें? आप उसको पढ़ें और आपके उसके ज़रिए से अगर आपके पास किसी किस्म के भी क्वेश्चन आते तो वो आपको याद होंगे. और ये कॉमनली यूज्ड फ्रेजल वर्ब से हमारे पास क्वेश्चन ज़रूर आते हैं. अच्छा, आप लोग इसको पढ़ते गलत तरीके से है. क्या मतलब है गलत तरीके से पढ़ने का? फॉर एग्जांपल आप कहते हैं कि ब्रॉड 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 अप ब्रॉड अप ब्रॉड अप ब्रॉड अप. आप इस तरह उसको 50 दफ़ा बोलते हैं और फिर आप कहते हैं कि ये मुझे याद हो गया. आपने इसको याद नहीं करना है यार. आप जिस तरह स्टोरी को रीड करते हैं ना, बस आप उसको पढ़ते जाते हैं. इसी तरह आपने लिस्ट को जो है वो डाउनलोड कर लिया है, आप उसको पढ़े. ब्रॉट अप, कॉल्ड इन, इनवाइटेड फॉर, सेंड फॉर, लुक आफ्टर. आप इसको इस तरह पढ़े, बस आपके तकरीबन यही 15-20 मिनट लग जाएंगे. आपने इसको पढ़ लिया है, आप इसको जो है वो बंद करें.
پھر نیکسٹ ویک میں اس کو دوبارہ سے اٹھائے اور آپ اس کو جو ہے وہ کیا کرے ایک دفعہ پڑھ لے. تو ہر ویک میں آپ اس کو ایک دفعہ پڑھا کریں. اس سے کیا فائدہ ہوگا کہ جب آپ کے پاس پیپر میں کوشچن آئے گا تو اس وقت آپ کا مائنڈ خود کلک کرے گا کہ میں تو اس کو پڑھا تھا, یہاں پر وہ جو ورڈ آ رہا تھا اس کے بعد یہ پریپوزیشن آتا ہے, تو آپ اس طرح اس کو ٹھیک کر سکیں گے. اچھا, MCQs نمبر 150, that a driver swerves in order to avoid an accident can be proven by examining the marks on the pavements. اس میں ہمارے پاس swerves آیا ہے, تو swerves کا مطلب ہوتا ہے turn sharply, turn sharply. اس میں ہمارے پاس یہ آپشن بی از دا رائٹ آپشن. MCQs نمبر 155, though Alim is poor dash he is honest. یہ ہمارے پاس کیا ہے, یہ ہمارے پاس جو ہے وہ پیئرڈ کنجنکشنز ہیں, اور پیئرڈ کنجنکشنز ایٹا پوائنٹ آف ویو سے بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہیں. پیئرڈ کنجنکشنز یا کوریلیٹو کنجنکشن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ ہمیشہ آپ کے پاس گروپ میں آتا ہے. گروپ کا مطلب یہ ہے کہ جب ایک ورڈ آتا ہے اس کے ساتھ دوسرا ایک فکسڈ ورڈ ہوتا ہے جس کے ساتھ آپ صرف وہی لگا سکتے ہیں. یعنی اگر آئدر آئے گا تو آپ اس کے ساتھ اور لگائیں گے, اگر نائدر آئے گا تو اس کے ساتھ نور آئے گا, اگر ناٹ اونلی آ جائے تو اس کے ساتھ بٹ آلسو, اگر بوتھ آ جائے تو اینڈ آ جائے گا. اس طرح اگر سو آ جائے تو ڈیٹ آ جائے گا. صحیح ہے. اس طرح اگر آپ کے پاس اسکیسلی آ جائے یا آپ کے پاس ہارڈلی آ جائے تو آپ اس کے ساتھ لگا لیں گے وین. اگر آپ کے پاس آ جائیں نو سونر تو آپ اس کے ساتھ لگا لیں گے دین. اس طرح اگر آپ کے پاس آل دو آ جائے یا آپ کے پاس دو آ جائے تو آپ اس کے ساتھ کیا لگائیں گے, آپ اس کے ساتھ لگائیں گے یٹ. اگر آپ کے پاس آل دو آ جائے یا دو آ جائے تو آپ اس کے ساتھ یٹ لگائیں گے. تو اس وجہ سے MCQs نمبر 155 میں ہمارے پاس رائٹ آپشن کیا ہوگا, آپشن سی, دو علیم از پور یٹ ای از آنیسٹ. یہ باقی ہم اس کے ساتھ نہیں لگا سکتے ہیں کیونکہ یہ پیئرڈ کنجنکشنز کے رول کے اپوزٹ میں چلا جائے گا. MCQs نمبر 165, چوز دا سینونیم فار دا ورڈ. اب دیکھیے وہ کیا کہہ رہے ہیں, سینونیم یعنی وہ ورڈ جس کی میننگ یہاں پر سیم ہے. تو ایبرج کا مطلب کیا ہے, ایبرج کا اصل میں دیکھیے مطلب کیا ہوتا ہے, اس کا مطلب ہوتا ہے کم کرنا, شارٹن کرنا. ٹو میک اے برج تو غلط ہوگا. میگنیفائی کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو بڑا کرنا. ڈائیورٹ کا مطلب ہوتا ہے کہ اس کو کسی دوسرے ڈائریکشن میں لے کر جانا. تو MCQs نمبر 165 میں ایبرج اور شارٹن کا مطلب ہوتا ہے کم کرنا. سو آپشن بی از دا رائٹ آپشن. MCQs نمبر 180, چوز دا سینونیم فار دا ورڈ attenuate. Attenuate, appear, be absent, weaken and testify. تو attenuate کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو کمزور کرنا. صحیح ہے. جب ہم کسی چیز کو کمزور کرنا چاہتے ہیں یا جو بندہ کھانا نہیں کھاتا ہے تو ہم کہتے ہیں he has become attenuated یا he attenuated due to eating no food. تو کسی چیز کو کمزور کرنے کو ہم کہتے ہیں weaken. تو MCQs نمبر 180 میں ہمارے پاس رائٹ آپشن ہوگا آپشن سی. اپیئر کا مطلب ہوتا ہے ظاہر ہونا. بی ایبسنٹ کا مطلب ہوتا ہے کہ جب کوئی بندہ نہیں ہوتا ہے. اور ٹیسٹیفائی کا مطلب ہوتا ہے گواہی دینا. MCQs نمبر 185, the rules forbid passenger to cross the railway line. اب یہ سینٹینس ہمارے پاس دیکھیے فاربڈ آیا ہے, تو ہمارے پاس جب ورب کا فرسٹ فارم آتا ہے یہ ہمارے پاس بن جاتا ہے پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس. ورب کا فرسٹ فارم جب آئے گا اس کا مطلب یہ کہ ہمارے پاس پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس ہے. پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس میں ہمارے پاس فرسٹ فارم آف دی ورب آتا ہے, اور ہم جب اس کو پیسیو وائس میں چینج کرتے ہیں تو ہم اس کو چینج کرتے ہیں پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس میں. پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس میں ہمارے پاس ایک از ہے, دوسرا آر ہے اور تیسرا ایم ہے. اس کو ہم یوز کرتے ہیں سنگولر کے ساتھ, آر کو ہم یوز کرتے ہیں پلورل کے ساتھ, اور ایم کو ہم یوز کرتے ہیں آئی کے ساتھ. تو اس وجہ سے اس میں ہمارے پاس جو رائٹ آپشن ہے پیسنجرز ور فاربیڈن, یہ تو غلط ہو جائے گا کیونکہ پریزنٹ انڈیفینٹ ٹینس کو ہم پاسٹ کنٹینیوس ٹینس میں چینج نہیں کرتے. آپشن بی اس وجہ سے غلط ہے کیونکہ یہاں پر ہم نے بینگ لگایا ہے, اور ہم بینگ تب لگائیں گے جب یہ سینٹینس آلریڈی پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس میں ہوگا, لیکن سینٹینس تو ہمارے پاس پریزنٹ انڈیفینٹ ٹینس میں ہے. تو اس وجہ سے آپشن سی ٹھیک ہوگا, پیسنجرز آر فاربیڈن بائی دا رولس ٹو کراس دا ریلوے لائن. آپشن ڈی کیوں غلط ہے, کیونکہ یہاں پر ہم نے آر کے بعد فرسٹ فارم آف دی ورب لگایا ہے, جبکہ پیسیو وائس میں ہم ہمیشہ کیا کرتے ہیں تھرڈ فارم آف دی ورب کو لگاتے ہیں. تو MCQs نمبر 185 میں ہمارے پاس رائٹ آپشن ہے آپشن سی. لاسٹ ہمارے پاس ہے 198, a thrifty buyer purchases fruits and vegetables in season. ہمارے پاس جو ہے وہ انڈر لائن ورڈ ہے thrifty. تو اس میں ہمارے پاس آپشن ہے کیئرفل, پروفیشنل, ڈس انٹرسٹیڈ اینڈ ہیلدی. تو ہمارے پاس اس میں رائٹ آپشن ہوگا آپشن اے کیئرفل.
وہ بندہ جو کیئرفل ہوتا ہے, جو چیزوں کا خیال رکھتا ہے, تو ہم اسے کہتے ہیں تھرفٹی. تو MCQs نمبر 198 میں ہمارے پاس رائٹ آپشن ہوگا آپشن اے. تھینک یو اسٹوڈنٹس. انشاءاللہ کوشش کرتے ہیں کہ باقی بھی جتنے آپ کے پیپرز ہیں ان کو جلد از جلد جو ہے وہ سالو کرے. تھینک یو ویری مچ. اگر کسی قسم کا آپ لوگ کا کنفیوژن ہو یا کسی قسم کا کویشچن ہو, سو فیل فری اپنے کویشچن کو جو ہے وہ کمنٹ میں ڈراپ کریں, اینڈ آئی ول ٹرائی مائی لیول بیسٹ ٹو آنسر آل یور کویشچنس. اللہ حافظ.